में आयत नंबर 73 में अल्लाह ताला कहता है लक़द कफ़र अल्लज़ीना क़ालू इन्नल्लाह सालिसु सलासा, बेशक उन लोगों ने कुफ्र किया जिन्होंने ये कहा कि अल्लाह तीन में से तीसरा है। तीसरे से मुराद कि जिन्होंने ये कहा कि बाप जो है वो भी खुदा है, बेटा जो है वो भी खुदा है, रूहुल कुदस जो है वो भी खुदा है, और मिलाकर भी क्या हो गए? खुदा हो गए। माइदा में आयत नंबर 75 में अल्लाह ताला कहता है मल मसीह इब्न मरियम इल्ला रसूल क़द खलत मिन क़ब्लिहि रुसुल, कि ये जो ईसा इब्ने मरियम है ये तो अल्लाह के रसूल हैं। तो सबसे पहले जो है मैं पेश करने लगा हूँ खुदा का तसव्वुर ईसाइयत के अंदर क्या है। फिर आपको बताऊंगा कि मुसलमानों ने भी कुछ वैसी खराबियाँ पैदा की हुई हैं, वो खराबियाँ जो ईसाइयत के तसव्वुर खुदा में पैदा हो चुकी हुई हैं, जिसका जिक्र कुरान पाक में जगह जगह है। अब ईसाइयत के अंदर जो है वो जो खुदा का तसव्वुर पेश किया जाता है वो तीन ज़ातों को लेते हैं, वो तीन मुख्तलिफ ज़ातों को लेते हैं, वो तीन ज़ातों को मिलाकर एक खुदा का तसव्वुर पेश करते हैं। वो अभी ज़ातों के नाम लेता हूँ मैं, और वो तीन ज़ातें अपने अंदर अलग-अलग भी हैं, एक दूसरे के साथ कोई मिसल नहीं है। अगर पहली ज़ात है वो एक अलग शय है, दूसरी ज़ात जो है वो एक अलग शय है, तीसरी ज़ात जो है वो एक अलग शय है। फिर वो ये कहते हैं कि ये जो पहली ज़ात है ये अपने अंदर भी एक खुदा है, दूसरी ज़ात जो है वो भी अपने अंदर एक खुदा है, तीसरी ज़ात जो है वो भी अपने अंदर एक खुदा है, और तीनों को मिलाकर फिर एक खुदा बन जाता है। अकल में बात नहीं ना आई? यही प्रॉब्लम ईसाइयत के अंदर पैदा है, यही प्रॉब्लम ईसाइयत के अंदर पैदा है कि वो जो तीन ज़ातें हैं वो अपनी अपनी हैसियत में भी अलग-अलग खुदा है, और वो जब तीनों ज़ातें मिल जाती हैं वो मिलकर फिर एक खुदा बन जाती हैं। अब वो तीन ज़ातें क्या हैं? इसको बेसिकली उर्दू में तसलीस बोला जाता है, सलासा तीन को बोला जाता है ना, तसलीस इसे उर्दू में कहते हैं, और इंग्लिश में इसे ट्रिनिटी जो है वो बोला जाता है। और ट्रिनिटी का मतलब ही क्या होता है? थ्री। यानी कि उनका जो खुदा का तसव्वुर ईसाइयत के अंदर है, जो ईसाइयत के अंदर खुदा का तसव्वुर है, वो यूँ समझो कि वो तीन अशखास पर मबनी है या तीन मुख्तलिफ ज़ातों पर मबनी है। और उससे पहले मैंने अभी क्या बोला था कि इस्लाम जो है वो जब खुदा का जिक्र करता है वो एक ही ज़ात का जिक्र करता है, तीन अलग-अलग ज़ातों का जिक्र नहीं करता। इसका मतलब कि वो अल्लाह की ज़ात को कितने हिस्सों में तकसीम कर रहे हैं? तीन हिस्सों में तकसीम कर रहे हैं। कुरान में इस चीज़ की वाज़ेह तौर पर नफ़ी की गई है। अब वो तीन ज़ातें कौन सी हैं? वो तीन अशखास कौन से हैं? वो तीन के नाम क्या हैं? बाप, बेटा, रूहुल कुदस। फिर से सुनिएगा, बाप, बेटा और रूहुल कुदस। अब बाप उनके नज़दीक कौन है? यानी कि फादर, सन, होली स्पिरिट, ये तीन इंग्लिश में जो नाम लिए जाते हैं। अब उनके नज़दीक बाप कौन है? बाप जो है वो उस खुदा को बोलते हैं जिसने इस कायनात को तख्लीक किया है, जो इस कायनात का हुक्मरान है, उसको वो क्या कह देते हैं? बाप। फिर दूसरी जो वो चीज़ सामने रखते हैं वो क्या कहते हैं? बेटा। और हम सब जानते हैं कि वो बेटा किसको कहते हैं? हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को वो बेटा कहते हैं, कि जो ईसा इब्ने मरियम है वो बेसिकली क्या है? बेटा है। जब वो खुदा का बेटा है तो इसका मतलब वो खुद भी, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम खुद भी क्या हो गए? खुदा हो गए। ठीक है। अब वो बेटे का तसव्वुर क्या पेश करते हैं कि खुदा जो है वो ज़मीन पर अपने बेटे की शक्ल में मौजूद है। खुदा जो है वो ज़मीन पर अपने बेटे की शक्ल में मौजूद है। बात समझ आ गई आपको? मतलब इसमें उन्होंने दो तीन गलतियां की। एक तो उन्होंने खुदा का क्या मुकर्रर कर दिया? बेटा मुकर्रर कर दिया। दूसरा उन्होंने क्या गलती की कि खुदा मोहताज है, यानी कि ज़मीन पर आने के लिए खुदा को किसकी शक्ल इख्तियार करना पड़ रही है? बेटे की शक्ल इख्तियार करना पड़ रही है, तो फिर खुदा क्या हो गया? मोहताज हो गया। तीसरी गलती क्या कर रहे हैं वो कि खुदा अगर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की शक्ल में उनके मुताबिक अगर खुदा मौजूद है तो इसका मतलब कि खुदा का फिर कोई जिस्म है, बेशक वो बेटे की शक्ल में हो, इसका मतलब फिर उनके नज़दीक खुदा का कोई जिस्म है। लेकिन हम ये जानते हैं कुरान वाज़ेह तौर पर कहता है कि खुदा का कोई जिस्म नहीं है। अगर खुदा का भी जिस्म होता फिर हम में और खुदा में क्या फ़र्क रह जाता? अब ये देखें कि उनकी इस गुमराही की वजह से बात खुदा के बारे में कहाँ से कहाँ चलेगी। अब वो तीसरी चीज़ सामने रखते हैं, वो क्या रखते हैं? रूहुल कुदस। अब रूहुल कुदस होली स्पिरिट, मुक़द्दस रूह, और वो मुक़द्दस रूह वो भी किसकी है? बाप की मुक़द्दस रूह है।
وہ مقدس روح جو انسانوں میں موجود ہے، جو انسانوں کو روحانی طاقت دیتی ہے، جو انسانوں کو فکری طاقت دیتی ہے، جو انسانوں کی رہنمائی کرتی ہے۔ یعنی کہ باپ خالق ہو گیا اور رہنمائی کرنے والی چیز کون سی ہو گئی؟ روح القدس۔ لیکن قرآن کیا کہتا ہے کہ جو خدا ہے وہ خالق بھی ہے اور جو خدا ہے وہ رہنمائی کرنے والا بھی ہے۔ تو لہٰذا عیسائیت کے اندر جو ہے یہ 3% گاڈ کا تصور جو ہے وہ پایا جاتا ہے۔ اب میں آپ کو اس کے بارے میں بتاتا ہوں، میں نے کچھ صوفیاؤں کے بارے میں نے پڑھا ہوا ہے، ان کے جو نظریات تھے وہ بھی پتہ کیا کہتے تھے، اور میں بڑا کامن سنتا ہوں، پڑھے لکھے لوگ ان کی بھی یہ بات سنتا ہوں۔ وہ کیا کہتے ہیں کہ اگر کسی نے خدا کو مجسم حالت میں دیکھنا ہے تو وہ کس کو دیکھ لے؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ لے۔ دیکھو خالق اور مخلوق میں کیا ہو گیا، انہوں نے خالق اور مخلوق کو کیا کر دیا؟ اکٹھا کر دیا۔ اللہ اللہ ہے، باقی انسان مخلوقات ہے۔ ہاں ہمارے نبی کا مقام بہت اونچا ہے، لیکن کچھ بھی ہو جائے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور تمام پیغمبر کبھی بھی خالق یا کبھی بھی خدا نہیں ہو سکتے۔ اب یہ وہی گمراہی ہے جو عیسائیت میں تھی۔ وہ بھی تو یہی کہتے ہیں نا کہ اگر خدا کو کسی نے مجسم دیکھنا ہے تو وہ حضرت عیسیٰ کو دیکھ لیں۔ اور مسلمان کیا کہتے ہیں جن میں یہ گمراہی پائی جاتی ہے کہ اگر کسی نے خدا کو دیکھنا ہے تو وہ کس کو دیکھ لے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ لے۔ اب دیکھو وہ مجسم کا تصور آ گیا نا، بس فرق کیا رہا کہ وہ ان کو اللہ کا بیٹا کہہ دیتے ہیں، لیکن یہ بس آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا بیٹا نہیں کہہ دیتے، لیکن انڈائریکٹلی وہ آپ کو وہ خدا جو ہے وہ مقرر تو کر رہے ہیں نا۔ تو یہ گمراہی اکثر شاعری میں بھی میں نے پڑھی ہوئی ہے۔ دیکھتے ہیں کہ آگے کہ اللہ تعالیٰ ان تمام چیزوں کی نفی کیسے کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے، اللہ تعالیٰ سورۃ المائدہ میں آیت نمبر 73 میں اللہ تعالیٰ کہتا ہے لَقَدْ كَفَرَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّ اللَّهَ ثَالِثُ ثَلَاثَةٍ، بے شک ان لوگوں نے کفر کیا جنہوں نے یہ کہا کہ اللہ تین میں سے تیسرا ہے۔ تیسرے سے مراد کہ جنہوں نے یہ کہا کہ باپ جو ہے وہ بھی خدا ہے، بیٹا جو ہے وہ بھی خدا ہے، روح القدس جو ہے وہ بھی خدا ہے، اور ملا کر بھی کیا ہو گئے؟ خدا ہو گئے۔ تو انہوں نے یقیناً کیا کیا؟ کفر کیا۔ اس کے بعد ہم ایک اور آیت میں دیکھتے ہیں کہ جس میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو خدا یا خدا کا بیٹا ماننے کے حوالے سے سخت جو ہے اس چیز کی نفی کی گئی ہے۔ اسی سورۃ المائدہ میں آیت نمبر 75 میں اللہ تعالیٰ کہتا ہے مَا الْمَسِيحُ ابْنُ مَرْيَمَ إِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِن قَبْلِهِ الرُّسُلُ، کہ یہ جو عیسیٰ ابن مریم ہیں یہ تو اللہ کے رسول ہیں۔ اب اللہ کا رسول ہونے کا مطلب بھلا کیا ہے؟ کہ یہ بیٹے نہیں ہیں، بشر ہیں۔ میں نے وہ پہلے دن ایمان کے تقاضے بیان کیے تھے نا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر ایمان لانے کے 5 تقاضے ہیں۔ ان میں سب سے پہلا تقاضا میں نے کیا رکھا تھا کہ آپ کو کیا ماننا ہے؟ بشر ماننا ہے۔ کیوں ماننا ہے؟ تاکہ جو گمراہی عیسائیوں میں پیدا ہو گئی ہے کہیں وہ گمراہی مسلمانوں میں پیدا نہ ہو جائے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے تو آپ کی زبان سے قرآن میں کہلوایا بھی ہے کہ اے نبی ان کو کہہ دیں انا بشر مثلکم، کہ میں بھی تمہاری طرح کا کیا ہوں؟ ایک بشر ہوں۔ یعنی کہ ہم آپ کے مقام کو اتنا بلند کر دیتے ہیں کہ ہم آپ کے مقام کو کس کے برابر لے جاتے ہیں؟ خدا کے برابر لے جاتے ہیں، بالکل اس طرح جس طرح عیسائی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو کس کے برابر لے گئے؟ اللہ کی ذات کے برابر لے گئے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر کہا ہے مَا الْمَسِيحُ ابْنُ مَرْيَمَ إِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِن قَبْلِهِ الرُّسُلُ، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے پہلے اور بڑے پیغمبر گزرے ہیں، وہ بھی بشر تھے، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی کیا ہیں؟ بشر ہیں۔ یعنی کہ ان میں الوہیت کا کوئی تصور پایا نہیں جاتا۔ تو یہ پہلی جو بات جو ہے وہ ہمارے سامنے آ جاتی ہے کہ جو عیسائیوں کا تصور ہے ہر لحاظ سے قرآن جو ہے اس کی نفی کرتا ہے، اور یقیناً اس چیز کی نفی جو ہے جب ہم کہتے ہیں الحمدللہ، للہ، جو لفظ للہ ہے یہ الوہیت کی طرف جاتا ہے، تو انڈائریکٹلی جب بھی اب الحمدللہ اللہ کا لفظ جب بھی پڑھیں، آپ جب بھی بولیں تو سمجھو کہ یہ اللہ کا جو لفظ ہے وہ خالص ہے، اور اس میں کسی قسم کا کوئی شائبہ، کوئی کسی قسم کا ڈاؤٹ موجود نہیں ہے، کہ وہ ڈاؤٹ جو کنہوں نے پیدا کر دیا ہوا ہے؟ عیسائیوں نے پیدا کر دیا ہوا ہے۔ تو یہ تھا ہمارا پہلے مذہب کے حوالے سے جو میں نے آپ کے سامنے رکھا۔ اس کے بعد جو دوسرا جو